डोनाल्ड ट्रंप ने आज एक यूनिक किस्म की कंडीशन रखी है ईरान के ऊपर। तो दूसरा राउंड ऑफ टॉक्स है मुज़ाकरात का, सक्सेसफुल उसका स्टार्ट हो जाएगा। 8 खवातीन राइट्स एक्टिविस्ट हैं ईरान की, उनको फांसी की सज़ा दी गई है। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि इन 8 खवातीन को आप आज़ाद कर दें। जेडी वेंस अपने वफ्द को लेके अपेरेंटली तो यही है लेफ्ट फॉर पाकिस्तान। ईरान ने भी जो सोर्सेज यही क्लेम कर रहे हैं कि ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि मैं इसमें मुज़ाकरात में शामिल होंगे। ईरान ने मानना है तो अभी मानेगा, इसी हफ्ते मानेगा, अगले हफ्ते जंग दोबारा से शुरू हो जाएगी। ईरान किसी भी प्रॉक्सी को, लाइक वो हमास हो, हिज़्बुल्लाह हो, ओसिस हो, किसी को ना प्रोटेक्ट करेगा, ना फंड करेगा, ना सपोर्ट करेगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ुल्करनैन ताहिर। डोनाल्ड ट्रंप ने आज एक यूनिक किस्म की कंडीशन रखी है ईरान के ऊपर कि अगर आप इस कंडीशन को, इस शर्त को आप पूरा कर दें तो जो दूसरा राउंड ऑफ टॉक्स है मुज़ाकरात का इस्लामाबाद में, वो सक्सेसफुल उसका स्टार्ट हो जाएगा। एंड दैट वुड बी वेरी वेरी इंटरेस्टिंग इन दैट वे। कोई भी एंटिसिपेट नहीं कर रहा था कि ये इस किस्म की कंडीशन जो है डोनाल्ड ट्रंप वो रखेंगे ईरान के आगे। और ये कंडीशन है क्या? ये शर्त है जी कि 8 खवातीन राइट्स एक्टिविस्ट हैं ईरान की, नोन वन, उनको फांसी की सज़ा दी गई है। और डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि इन 8 खवातीन को आप आज़ाद कर दें। इनमें से जो टॉप ऑफ दैट है वो नरगिस मोहम्मदी है। ये नोबेल पीस प्राइज़ विनर भी है और राइट्स एक्टिविस्ट है। इसको उस फांसी की सज़ा दी गई थी। इस फॉलोड बाय सफ़ीदा गोलानी, ये भी एक्टिविस्ट है, जर्नलिस्ट है। और शरीफा मोहम्मदी और पूरन निज़ामी, ये भी जो है सिविल राइट्स जो है मूवमेंट वो पूरी रन करती रही हैं, एक्टिविस्ट हैं, सिविल राइट्स एक्टिविस्ट हैं। तो इनको ईरान क्या अब आज़ाद कर देगा? इनको तो फांसी की सज़ा हुई है। और एनीबॉडीज़ गैस। डोनाल्ड ट्रंप ने यह शर्त रखी है कि आप इनको आज़ाद करें, उसके बाद हम गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं इस्लामाबाद में। बिल्कुल आउट ऑफ ब्लू एक किस्म की जो है ऑफ़र, या आप इसे कंडीशन कह लें, डोनाल्ड ट्रंप ने दी है। उसने कहा कि ये जेस्चर ऐसा होगा जिसको हम भरपूर तरीके से वेलकम करेंगे और बातचीत का दौर जो सेकंड राउंड है उसको स्टार्ट करेंगे, इस उम्मीद के साथ कि ये थ्रू हो जाए। दूसरी जानिब अभी तक स्टिल जो है इस्लामाबाद राउंड्स की जो फेट है हैंगिंग इन द बैलेंस है। जेडी वेंस अपने वफ्द को लेके अपेरेंटली तो यही है लेफ्ट फॉर पाकिस्तान, पेरिस में स्टे करेंगे, फ्यूल शील भरेंगे, उसमें अपने जेट में रेस्ट करेंगे तो पाकिस्तान शायद कल तक पहुंच जाए। दूसरी जानिब ईरान ने भी जो सोर्सेज यही क्लेम कर रहे हैं कि पाकिस्तान को जो है ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि मैं इसमें हम मुज़ाकरात में शामिल होंगे। तो पंगा कहाँ पे पड़ेगा सेकंड राउंड में अगर दोनों आमने सामने बैठ जाते हैं? मैं साथ में आपको यही बताता चलूँ कि इवन लोकल और इंटरनेशनल मीडिया ने एक क्वेश्चन इस तरह से रेज़ नहीं किया कि पहला राउंड हुआ, 20-21 घंटे एक दूसरे के सामने आमने सामने बैठे रहे अमेरिकन और ईरानी वफूद। व्हाट हैपेंड? एक भी पिक्चर नहीं निकली कि आमने सामने ये बैठे एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल के क्या बातें कर रहे हैं। बातें तो खैर हम तक इनडायरेक्टली ही पहुंचनी थी, लेकिन एटलीस्ट एक पिक्चर हो जाती, वफूद एक दूसरे के सामने होते तो एक ज़रा मेन पब्लिक को पता चलता है कि देखें आमने सामने बैठे हुए हैं ये। और इससे पहले ईरान जो है वो अंडर बम्बार्डमेंट था टोटली ऑफ यूएस एंड इसराइल। खैर अब लाइक कल वेडनेसडे है, थर्सडे तक या फ्राइडे तक डेडलाइन भी जो है वेडनेसडे की वो 2 वीक्स की एक्सपायर करने जा रही है। लेकिन साथ में डोनाल्ड ट्रंप का जो लेटेस्ट ट्वीट है उसमें यही है कि नो फर्दर एक्सटेंशन टू दैट डेडलाइन। अगर आपने ईरान ने मानना है तो अभी मानेगा, इसी हफ्ते मानेगा, अगले हफ्ते जंग दोबारा से शुरू हो जाएगी। तो देखें क्या सीन बनता है। लेकिन उम्मीद टोटल यही है कि कहीं ना कहीं पे मामला जो हैं कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है ऑलरेडी, और यहाँ पे इवेंचुअली ये एग्री कर जाएंगे जो 5 से 6 मोटे मोटे पॉइंट्स हैं, जिसमें यूरेनियम नंबर 1 है। हम ईरान यूरेनियम
کو گڈ بائی کر دے گا. سیکنڈ پہ اسٹریٹ آف ہرموز کے حوالے سے امریکہ کو ماننا پڑے گا کہ یہ پراپرٹی ایران کی ہے اور یہ جو پیسج ہے کریٹیکل پانی کا اور یہاں سے شپ ایران کی مرضی سے ہی گزریں گی. نمبر 3 جو ہے ایران کسی بھی پراکسی کو لائک وہ حماس ہو حزب اللہ ہو حوثیز ہوں کسی کو نہ پروٹیکٹ کرے گا نہ فنڈ کرے گا نہ سپورٹ کرے گا. اس پہ بھی ایگریمنٹ ہونے کے پورے چانسز ہیں اور ان ریٹرن امریکہ جتنی پابندیاں ہیں اکنامک ایران کے اوپر اس کو اٹھا لے گا اور ساتھ میں جو اس کے فروزن ایسٹس ہیں ورتھ بلینز آف روپیز ان کو بھی فروزن ایسٹ ایز ویل ایز ایون بینک اکاؤنٹس میں جو ان کی اماؤنٹ ہے امریکن یا ویسٹرن اس پہ بھی وہ جو ہے اس پہ جو کیپ کیا ہوا ہے وہ کیپ کو اٹھا لے گا اور ایران ایک خوشحالی کی طرف بڑھے گا اگر یہ لینڈ مارک ایگریمنٹ ہو جاتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے بیک ٹو بیک ٹویٹس جو ہیں اور جو اسٹرانگ قسم کی اسٹیٹمنٹس ہیں جس میں صرف اور صرف ٹارگٹ ایران ہے کہ اگر نہیں کیا تو ہم تمہیں تباہ کر دیں گے مکمل کر دیں گے غزہ بنا دیں گے 100 سال پیچھے چلے جاؤ گے دس اینڈ دیٹ. یہ شو یہی کر رہا ہے کہ امریکہ بھی ڈیسپریٹ ہے ایگریمنٹ کے لیے اور ایران سے زیادہ وہ ڈیسپریٹ ہے امریکہ. اور امریکہ ایگریمنٹ کے بعد اپنی وکٹری آف کورس کلیم کرے گا ایران بھی کلیم کرے گا. ایران کا سروائیول ہی اس کی وکٹری تھی. ایوری بڈی نیو دیٹ بیفور اور ایوری بڈی نوز دیٹ ناؤ کہ ایران اگر اس کو سروائیو کر گیا اور ٹیبل پہ لے آیا امریکہ کو اور سم ہاؤ کچھ کنڈیشنز اس کی مانی کچھ شرائط اپنی منوائی تو چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوں گی. نتھنگ لائک اٹ. تو ایران کے لیے ٹوٹل ون ون سچویشن ہے. باقی اب ڈونلڈ ٹرمپ کو اس کی ٹیم کو کافی اسٹرگل کرنی پڑے گی اور اگر ابھی جو ہے ابھی بھی کہیں نہ کہیں سازشیں اس کی ہو رہی ہیں کہ یہ ٹاکس کسی طرح سے کامیاب نہ ہو اور دوسرا راؤنڈ ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائے تو سرٹنلی وہ اسرائیل ہے. ایوری بڈی نوز دیٹ دس ایز ویل. تو دیکھیں پاکستان اپنی ایفرٹ کر چکا. آج رشین ایمبیسڈر کی بھی بات ہوئی تھی کہ ہم انڈائریکٹلی امریکہ کو پرسویٹ کر رہے ہیں کنونس کر رہے ہیں منانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ لو اور کچھ دو اور اس مدعے کو ختم کرو اس جنگ کو ختم کرو ونس فار آل. سیز فائر جو ہے یہ پرماننٹ ہونا چاہیے ایران اور امریکہ کے درمیان. اسرائیل تو بچہ ہے اس کا اس کی کیا بات کرنی. اصل تو امریکہ ہی ہے. امریکہ پیچھے سے ہٹ جائے تو ایران 4 دن میں اسرائیل کو کھا جائے گا. اسرائیل کے پاس بھی ہوں گے لیٹسٹ ویپنس لیکن امریکہ کی سپورٹ نہ ہو تو اسرائیل کچھ بھی نہیں ہے. تو ایک اور چلتے چلتے اس میں یہ انٹرسٹنگ خبر کہ آج یو اے جو کہ اس ٹائم پاکستان سے اپنے پیسے مانگ رہا ہے اور یو ایس سے وہ ساتھ میں ہی اٹ از بیگنگ آف یو ایس ہیلپ فائنینشیل ہیلپ بیگ کر رہا ہے کہ میری مدد کریں فائنینشیل. اور کرنسی سویپ کی بھی بات ہو رہی ہے کہ جو اس کا درہم ہے وہ ڈالر کے ساتھ کوئی سویپنگ اور اس طرح کی بات ہو رہی ہے کہ بہرحال. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا ہی حیرانگی کا اظہار کیا جب یو اے نے اس سے مدد مانگی فائنینشیل. اس نے کہا یہ یو آر دا رچ پیپل کیا ہوا ہے 4 بم پڑے ہیں تو کیا پیسہ اڑ گیا سارا. پھر بھی اس نے کہا کہ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یو اے کو پیسہ کی ضرورت ہے. یس اگر ضرورت ہے تو ہم اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں بیکاز کہ یہ ہمارا دوست رہا ہے. اس نے ہمیں اڈے دیے ہوئے ہیں اور ساری بیسز دی ہوئی ہیں یو نو اٹ ویل. تو دیکھیں یو اے کا آگے چل کے جس طرح سے معاملات ہوئے ہیں بینکوں سے پیسہ نکلوایا ہے سپر رچ الٹرا رچ لوگوں نے اس کے بعد بینک خالی ہوئے پڑے ہیں یو اے کے اور یو اے کے لیے مشکلات ہیں. تو کس طرح سے یو اے سارے اس میں سے ریکور کر پاتا ہے ونس دس وار ایشو از سیٹلڈ. اف اٹ ڈز ناٹ سیٹل تو سب کے لیے ہی بری خبر ہے.